औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक़्त का मौजू है, इस कुरान करीम के रोशनी में, इस्लाम के रू से झंडे को सलामी देना क्या जायज़ है? दुनिया के हर शख्स को किसी न किसी मुल्क के साथ वाबस्ता है। हर शख्स कोई ना कोई मुल्क से ताल्लुक़ रखता है, किसी न किसी मुल्क के बाशिंदे हैं। कोई एशिया के है तो कोई यूरोप, कोई अमेरिका, कोई कनाडा, कोई ऑस्ट्रेलिया, कोई और इलाका से है। हर शख्स को अपनी मादरी जुबान और मादरी वतन से प्यार भी है कि हम देख रहे हैं। किसी शख्स पर ये जबर नहीं किया जा सकता अगर वो शख्स अपने वतन के कौमी तराना या कौमी तराना ना गाए, ना पढ़े और झंडे को सलामी ना दे, तो उस पे जबर नहीं किया जा सकता, इसलिए कि हर शख्स आजाद है। कोई शख्स किसी और शख्स के ऊपर जबर नहीं कर सकता और कोई शख्स दूसरे किसी शख्स के जुबान और रंग को लेकर तमाशा नहीं कर सकता। कुरान करीम के 30 नंबर सूरा रोम इसके 22 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, वमिन आयाति खल्कुस समावाति वल अर्द व इख्तिलाफु अलसिनतिकुम व अलवानिकुम इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिल आलिमीन। ये जो मुख्तलिफ रंग, मुख्तलिफ जुबान, ये अल्लाह ताला ने फरमाया ये अपनी आयात में से है, अल्लाह की निशानियों में से है। होना तो ये चाहिए था कि पूरी दुनिया को एक ही मुल्क माना जाए। 67 नंबर सूरा अल मुल्क इसकी पहली आयत की रोशनी में, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, और वो मुल्क अल्लाह वाहिद का होना है। हकीकतन है तो वही, लेकिन हम मानने के लिए तैयार नहीं। जबकि 29 नंबर सूरा अल अनकबूत इसकी 56 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना अर्दी, बिलाशुबा ये किंगडम जो है मेरा है और इस मुल्क का निजाम इख्तिदार का मालिक सिर्फ अल्लाह ही को माना जाए और यही होना भी चाहिए। लेकिन अक्सर लोग मानते तो है, शिरिक के साथ मानते हैं अल्लाह को। 12 नंबर सूरा यूसुफ के 106 नंबर आयत पे बताया गया, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला हुम मुश्रिकून। अल्लाह को मानते तो हैं अक्सर लोग, लेकिन शिरिक के साथ। और 12 नंबर सूरा यूसुफ के 67 नंबर आयत पे बताया गया, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो सिर्फ अल्लाह ताला की है। मगर लोगों ने दुनिया के अमन और सुकून को बिगाड़ने के लिए अलग अलग टुकड़े में बंट गए और यूं ही मुकर्रम इंसान में बास शैतान और इब्लिस बनकर जमीन में चलने फिरने लग गए। जिस इंसान को वाजिब तकरीम बताया गया, वो अपने करतूत से जिल्लत और पस्ती में गिर गए। 95 नंबर सूरा 3 इसके 4 और 5 और 6 इन आयतों में अगर हम देखें, अल्लाह ताला ने फरमाया, लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम। अहसन तक़वीम में इंसान की तख्लीक है, लेकिन यही इंसान कुछ इस किस्म का करतूत जो है ये अंजाम देता है, आखिर में सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलिन, ये अस्फल साफिलिन में चला जाता है। हालांकि हर इंसान को वाजिब तकरीम ठहराया गया। 17 नंबर सूरा
بانی اسرائیل کے 70 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، اور یہی بنی آدم دنیا میں 1971 میں ایک بازو کو کٹوانے کے لیے پہلے سے ہی سازشیں رہی، ایک دوسرے کو گولی مارا۔ مزہ کس کو ملا؟ ہندوستان کو۔ اندرا گاندھی کی بھی چال تھی، یہ سب کو پتا ہے۔ مسلمان کو مار کے بازو کٹ رہے ہیں، وطن کو ٹکڑے کر رہے ہیں، اور مزہ لے رہا ہے ہندو۔ بہرحال بہت لمبی کہانی ہے، جو کبھی وقت ملے تو ہم بتائیں گے انشاءاللہ۔ چند متکبروں نے ملک کے جھنڈے کو سلامی دینا سکھایا، اور ملک بھی بنایا، ساتھ جھنڈے بھی بنائے، اور ایک قومی ترانہ بھی۔ پاکستان کا قومی ترانہ یہ ایک عجوبہ ہے، اردو میں نہیں ہے، کچھ عربی ہے، کچھ فارسی ہے۔ جہاں اللہ آنا ہے وہاں خدائے ذوالجلال بنا دیا ہے۔ خدا کے ساتھ ذوالجلال کبھی آ ہی نہیں سکتا اس دنیا میں۔ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو سوچنا چاہیے، رب ذوالجلال تو ٹھیک ہے، لیکن خدائے ذوالجلال۔ بہرحال، اور ہندوستان کی جو ہے ربندر ناتھ ٹیگور کا جو بنایا ہوا ہے جن گن من، یہاں لارڈ پنچم کو، لارڈ جو 5 نمبر لارڈ تھے، ان کو بھارت بھاگیہ ودھاتا بنایا گیا، جو شرک ہے۔ ہندوستان کے جو مسلم ہیں ان کو تو یہ گانا ہی نہیں چاہیے۔ اگر کسی کو ملک سے پیار ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ملک کے جھنڈے کو سلامی دیتے رہے۔ ہر شخص اپنی والدین اور اساتذہ سے محبت تو کرتے ہیں، تو کیا وہ روزانہ ان کو سلوٹ اور سلامی دیتے رہے؟ نہیں، بلکہ ان کے لیے دعا کرتے رہنا، یہ اسلام کی تعلیم ہے۔ 17 نمبر سورہ بنی اسرائیل کے 23 اور 24 ان دو آیتوں میں سکھایا گیا۔ جھنڈا اگر ملک کی علامت ہوتا تو اس جھنڈا اور ملک کی خاطر جھک جانا یا جان کو دے دینا کہاں کی انصاف ہے؟ زندگی دینے والا اللہ ہے، اور زندگی اسی کی امانت ہے۔ کسی جھنڈے یا ملک کی خاطر مر جانا یا جان کو دے دینا اللہ کا حکم نہیں ہے۔ اگر ہم 6 نمبر سورہ الانعام کی 162 نمبر آیت پہ دیکھیں گے، وہاں اللہ تعالیٰ نے سکھایا کیا ہے۔ کل، تو کہہ دے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، تو کہہ دے بلا شبہ میری نماز، میرا جو نماز، قربانی، جینا مرنا للہ ہے، للہ ہے، اللہ کے لیے ہے، جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کریم کی ان آیاتوں کی روشنی میں تھوڑا سوچیں، کیا کرنا تھا اس دنیا میں اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہم اپنے اچھا سے تو نہیں آئے، ہمیں بھیجا گیا۔ میں آیا نہیں ہوں، بھیجا گیا ہوں۔ تو جہاں سے آیا ہوں وہاں جانا ہے۔ کیا لے کے جانا ہے؟ یہ نفرتیں نہیں لے کے جانا، یہ ہٹ درمی چھوڑنا پڑے گا، اگر آپ اور ہم مسلم ہونے کا ہماری دعویٰ ہے تو۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جب تک کنگڈم آف اللہ میں ہم رہے، اپنے آپ کو آیات کریمہ کی روشنی میں سدھر کر زندگی گزارے۔ اللہ ہم سب کے حامی اور ناصر ہو۔